सैकड़ों बरस पहले एक हरा भरा और आबाद गांव था जिसमें 500 किसान जिंदगी बसर करते थे। इस गांव का जमींदार बड़ा हट्टा कट्टा और मोटा ताज़ा शख्स था। ये अपने किसानों के साथ बहुत बुरा सलूक करता था। इसका तरीका ये था कि वो इन लोगों से खूब कसकर काम लेता और मजदूरी इन्हें इतनी थोड़ी देता कि बेचारे बड़ी मुश्किल से अपना पेट भर पाते। ये इसके जुल्म सितम बर्दाश्त करते रहते और जैसे तैसे जिंदा थे। इतना कम खा पी कर इन्हें खेत में काम करना ज़रा पसंद ना आता और ना इनका जी खुश होता, मगर क्या करते, और कोई जीने का सहारा जो न था। सब्र करते और जिंदगी के दिन पूरे करते। जमींदार की तरह इसकी बीवी भी खूब मोटी ताजी सांड जैसी बनी हुई थी। शौहर के साथ एक खूबसूरत मकान में रहती थी। लोग तो दिन भर खेतों में काम करते और ये मियाँ बीवी बराबर पेट पूजा में लगे रहते। हर वक्त कुछ न कुछ ठूस ठास चलती रहती थी। दिन में कई बार नाश्ता करते। गरीब किसान एक वक्त की खाली खुश्क रोटी और प्याला भर पानी पीकर गुजारा करते थे। एक दिन अजीब इत्तेफाक हुआ। नेनोश नामी एक लड़की जिसकी उम्र 10 साल थी और अपनी माँ के साथ इसी गांव में रहती थी। तबीयत की बहुत नेक और बड़ी मेहनती थी। जिस वक्त माँ खेत पर काम करने जाती, ये भी माँ का हाथ बटाती। इस दिन भी वो माँ के साथ काम कर रही थी। ज़ोहर का वक्त करीब आया तो माँ ने बेटी से कहा, बेटी, ये सूखी रोटियां चश्मे पर ले जाओ और पानी में इन्हें भिगो कर ले आओ ताकि हम लोग खा पी कर फिर काम कर सकें। और हाँ, आप खोर में पानी भरती लाना। लड़की ने कहा, अभी जाती हूँ। लड़की ने रोटियां पानी में तर करके नरम कर ली और आप खोर में पानी भरने के लिए झुकी तो इसके कान में एक आवाज़ आई, अच्छी बेटी। लड़की ने पीछे नज़र की तो एक फकीरनी को देखा जिसकी आंखों से गम टपक रहा था और वो इस तरह देख रही थी जैसे रहम की भीख मांग रही हो। इस वक्त वो फकीरनी बोली, बेटी, मैं बहुत भूखी हूँ। भूख से मेरा दम निकला जा रहा है। ये सूखी रोटियां मुझे दे दो, शायद मेरी जान बच जाए। लड़की भूख की शिद्दत से खुद बेहाल हो रही थी और इसकी माँ भी खुश्क रोटियों का इंतज़ार कर रही थी। फिर भी इससे फकीरनी का हाल न देखा गया। इसने डबडबाई हुई आंखों के साथ रोटियां फकीरनी को दे दी। फकीरनी ने लड़की को दुआएं देते हुए कहा, मैं भी तुम्हारी इस नेकी के बदले एक दुआ पढ़कर तुम्हारे आप खोर पर दम कर देती हूँ। ये तुम्हारे बहुत काम आएगा। आज से जब भी तुम चाहो अपने आप खोर को मुखातिब करके ये कहना, तुझे पहाड़ की चोटी पर जमी बर्फ़ की कसम, मुझे खुशहाल कर दे। ये कहकर अपना बायां हाथ आप खोर के अंदर फेरना। इसी वक्त तुम देखोगी कि आप खोर बालाई और शहद से भर गया और इससे बाहर निकल पड़ रहा है। आप खोर इस वक्त तक इसी हालत में रहेगा जब तक तुम दूध और शहद खाती रहोगी। इसके बाद जब तुम चाहो कि दूध और शहद का ये बहाव रुक जाए, उस वक्त अपनी ज़ुबान से ये अल्फाज अदा करना, बैन बैन बान बान, भर गया ओंडा बढ़े दुकान, और फिर अपना दायां हाथ आप खोर पर फेरना ताकि शहद और बालाई निकलना बंद हो जाए। तुम जब तक इस आप खोर को हिफाजत से रखोगी, ये ज़रूरत के वक्त तुम्हें अपना कमाल दिखाता रहेगा और तुम्हारी ज़िंदगी आराम से गुजरती रहेगी। फकीरनी तो ये बातें कहकर आंखों से ओझल हो गई। लड़की हैरान परेशान बहुत देर तक इसे इधर उधर ढूंढती रही। जब इसका पता न चला तो वो अपने जी में कहने लगी, आज मेरी खैरियत नज़र नहीं आती। अम्मा खूब खबर लेंगी और मेरी हड्डियां पसलियां तोड़ देंगी। मैंने कसूर ही ऐसा किया। जो सूखी रोटियां उन्होंने पानी में भिगोने को दी थी वो भी मैंने फकीरनी को दे डाली, मगर क्या करूं, मुझे इस बेचारी की बेबसी देखी न जाती थी। अब तो जो भी हो, इसी हाल में खाली हाथ अम्मा के पास जाना पड़ेगा। ये सोचकर गरीब लड़की आप खोर हाथ में लिए खेत में गई। जब माँ ने रोटियों का हाल पूछा तो जो कुछ गुजरी थी कह सुनाई। माँ को बेहद गुस्सा आया और बोली, अरे नादान लड़की,
تو نے ہماری آج کی خوراک ایک مکار فقیرنی کو دے ڈالی، اور اس کے بدلے لائی تو کیا، 2-4 نکمے الفاظ۔ اب تو ہی بتا، میں بھوکے پیٹ کیسے کام کروں؟ لڑکی نے رونا شروع کر دیا۔ اس کی غصے میں بھری ماں کہنے لگی، اب بیکار بیٹھی منہ کیا دیکھتی ہے؟ آپ خور سے دودھ اور شہد کیوں نہیں نکالتی؟ اس نے یہ باتیں اپنے حساب میں لڑکی کو مذاق اڑانے کے لیے کی تھی، مگر لڑکی کو اس وقت بوڑھی فقیرنی کی بات یاد آ گئی اور وہ روتے ہوئے آب خور کے قریب جا کر بولی، تجھے پہاڑ کی چوٹی پر جمی برف کی قسم، مجھے خوشحال کر دے۔ یکا یک آب خور سے سفید بالائی اور شہد ہلنے لگا۔ ماں اپنا لکڑی کا چمچہ لے آئی اور کھانا شروع کر دیا۔ ساتھ ہی سے لڑکی پر بے اختیار پیار آ گیا، بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا اور پیار کر کے کہا، پیاری بچی، مجھے معاف کر دے، مجھے تیری بات پر یقین نہیں آ رہا تھا، اب اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، سچ مجھ تو بڑی اچھی اور سچی بچی ہے۔ اس وقت ان لوگوں کو زندگی میں پہلی بار ایسا مزیدار کھانا نصیب ہوا تھا۔ اس کے بعد لڑکی نے آب خور کو مخاطب کر کے یہ الفاظ کہے، بین بین بان بان، بھر گیا اونڈا پڑھے دکان۔ پھر 3 مرتبہ اپنا سیدھا ہاتھ بھی آب خور پر پھیرا، فوراً بالائی اور شہد نکلنا بند ہو گیا۔ ان لوگوں نے اللہ کا شکر ادا کر کے پھر اپنا کام شروع کر دیا۔ آفتاب غروب ہونے تک اطمینان سے کام میں مشغول رہیں۔ اس کے بعد لڑکی نے آب خور اٹھایا اور ماں کے ساتھ گاؤں کا راستہ لیا۔ آج وہی چھوٹا سا گاؤں والا مکان انہیں بہت بارونق نظر آ رہا تھا۔ گھر پہنچ کر ماں نے اپنی دونوں چھوٹی بچیوں کو سوتے سے جگایا اور یہ سب آس پاس بیٹھ گئیں۔ اس وقت لڑکی کچھ فکر میں ڈوبی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر ماں نے محبت سے پوچھا، کیوں بیٹی، کیا بات ہے؟ غمگین سی کیوں نظر آ رہی ہو؟ پیاری اماں، کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم ایسے موقع پر اپنے غریب پڑوسیوں کی خبر نہ لیں، اکیلے اکیلے شہد اور بالائی کھائیں، انہیں نہ دیں، آخر وہ بھی برسوں سے خالی روٹی کھاتے آئے ہیں، انہیں یہ چیزیں مل جائیں تو کتنے خوش ہوں گے۔ ماں لڑکی کی نیک دلی سے بے حد خوش ہوئی۔ اس نے کہا، بیٹی، میں ضرور انہیں بھی شریک کروں گی، تم فکر نہ کرو۔ اور وہ اسی وقت اٹھی اور بہت آہستہ آہستہ اپنے غریب پڑوسیوں کو دعوت دے آئی اور یہ بھی کہہ آئی کہ بہت خاموشی کے ساتھ میرے یہاں آنا، ایک بڑی ضروری بات کہنا ہے۔ اس کا بہت خیال رکھنا کہ زمیندار اس کی بیوی اس بات کو سن نہ پائیں کہ میں نے تمہیں بلایا ہے۔ یہ دونوں میاں بیوی گھر کی کھڑکی سے سڑک پر نظر دوڑاتے رہتے ہیں، اس لیے بہت ہوشیاری سے آنا۔ پڑوسیوں نے وعدہ کیا کہ جیسا تم کہتی ہو ویسا ہی کیا جائے گا۔ پھر وہ لوگ آ کر خاموشی سے بیٹھ گئے۔ لڑکی نے آب خور میز پر رکھا اور پہلے کی طرح آب خور کو حکم دیا اور اس کی تعمیل میں شہد اور بالائی ابلنے لگی۔ پڑوسی جو یہ تماشا دیکھ کر بہت حیران ہو رہے تھے۔ 10 منٹ سے بھی کم وقت میں کوئی 100 آدمی ان کے گھر میں جمع ہوئے اور شہد اور بالائی پیٹ بھر کر کھایا، پھر مہربان میزبان کا شکریہ ادا کر کے واپس ہو گئے۔ اب بدنیت زمیندار کی بات سنو۔ جب یہ ظالم میاں بیوی خوب پیٹ بھر کر گھر میں کھا چکے تو وہاں بیٹھے بیٹھے بیزار ہو گئے اور کھڑکی کھول کر باہر کی سیر کرنے لگے۔ اس درمیان انہوں نے دیکھا کہ کچھ سائے ایک مکان کی طرف حرکت کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اس بات سے پیٹو زمیندار کے دل میں کھلبلی مچی کہ ضرور یہ کوئی خاص بات ہے، باہر چل کر دیکھنا چاہیے۔ زمیندار اس طرح آہستہ آہستہ چلا کہ اس کی آواز سننے میں نہ آئی۔ گلی میں پہنچا تو دیکھا لوگ 2-2 4-4 کر کے میزبان لڑکی والے مکان میں جا رہے ہیں۔ اب تو اسے باہر بالکل یقین ہو گیا کہ بلا شبہ اس مکان میں کوئی خاص واقعہ ہوا ہے۔ یہ سوچ کر اس نے دبے قدموں لڑکی کے مکان کی چھوٹی کھڑکی سے نگاہ دوڑائی تو دیکھا کہ ایک آب خور میز پر رکھا ہوا ہے اور اس میں سے بالائی اور شہد نکل نکل کر آ رہا ہے اور لوگ اسے کھانے میں مشغول ہیں۔ یہ دیکھتے ہی زمیندار الٹے قدموں واپس ہوا اور گھر پہنچ کر بیوی سے بولا، ارے او نیک بخت، سنتی ہے؟ تو کہتی تھی وہ لڑکی والا پڑوسی کا گھر بہت غریب ہے،
میں نے تو وہاں نقشہ ہی دوسرا دیکھا ہے، لوگ مزے سے بالائی اور شہد کھا رہے ہیں۔ بیوی بولی، کیا واقعی؟ اور نہیں تو کیا، میں جھوٹ کہہ رہا ہوں؟ اس کے بعد ان دونوں میں کھچڑی پکنے لگی کہ یہ آب خورا کس طرح اڑایا جائے اور ہم کو بھی شہد اور بالائی کھانے کو ملے۔ آخر یہ تجویز پاس ہوئی کہ رات کو چوروں کی طرح جائیں، ایک معمولی آب خورا ساتھ لیتے جائیں اور مکان میں داخل ہو کر وہ طلسمی آب خورا اڑا لیں، اس کی جگہ یہ آب خورا چھوڑائیں۔ زمیندار کی بیوی یوں تو بڑی ٹھوس اور بھونڈی صورت کی نظر آتی تھی، مگر تھی بہت چالاک اور گہری۔ اس نے فوراً میاں سے کہا، پہلے تم ایک کام اور کرو، اور وہ یہ کہ آفتاب نکلے رہنے تک صبر سے کام لو۔ شام کو تھوڑی دیر بعد اپنے آپ کو کسی جگہ چھپا کر انتظار کرتے رہو کہ وہ لڑکی اور پڑوسی جمع ہو جائیں۔ اس کے بعد کھڑکی سے جھانک کر دیکھو کہ وہ لڑکی اور اس کی ماں آب خور سے کس طرح پیش آتے ہیں۔ ان کے منہ سے جو الفاظ نکلیں وہ سنو، انہیں یاد کر لو تاکہ تم بھی انہی کو دہراؤ، پھر ہم دونوں بھی مزے سے شہد اور بالائی اڑایا کریں گے۔ دوسرے دن جب گاؤں کے لوگ کھا پی کر اپنے اپنے گھر واپس ہوئے، زمیندار طاق میں لگا رہا اور چھوٹی کھڑکی سے سر ڈال کر اندر کا حال دیکھتا رہا۔ لڑکی نے جو الفاظ آب خورے سے کہے تھے انہیں یاد کر لیا، پھر فوراً گھر میں واپس ہو کر بیوی کو بھی یاد کرائے۔ اس کے بعد یہ دونوں جاگتے رہے کہ گاؤں میں سوتا پڑ جائے تو وہ اپنے ہاتھ کی صفائی دکھائیں۔ جب پوری طرح اطمینان ہو گیا کہ پاس پڑوس میں کوئی جاگ نہیں رہا ہے، اس وقت زمیندار نے وہ آب خورا اٹھایا جو طلسمی آب خورا سے بالکل ملتا جلتا تھا، اور دبے قدموں اس مکان کے طرف گیا اور گھر کی پچھلی کھڑکی سے جو کھلی ہوئی تھی گھر میں داخل ہوا، اور میز پر سے اصل آب خورا اٹھا کر اپنا آب خورا اس کی جگہ رکھ دیا اور الٹے قدموں چپ چاپ واپس ہو کر آب خورا بیوی کے حوالے کیا۔ زمیندارنی نے اس آب خورے کو بڑی احتیاط سے تہہ خانے میں رکھ دیا اور پھر دونوں میاں بیوی لمبی تان کر سو گئے۔ صبح ہوئی تو زمیندار اور اس کی بیوی سو کر اٹھے اور کھڑکی سے باہر نظارہ کیا۔ لوگ اپنے اپنے کاموں میں جا رہے تھے۔ آہستہ آہستہ گاؤں کی بہت زیادہ آبادی کھیتوں میں جا چکی تھی، صرف زمیندار اور اس کی بیوی گھر میں موجود تھے۔ زمیندار نے طلسمی آب خورا میز پر رکھا اور بیوی کے ساتھ مل کر آب خورے کو اس طرح مخاطب کیا، تجھے پہاڑ کی چوٹی پر جمی برف کی قسم، مجھے خوشحال کر دے، اور پھر اپنا بایاں ہاتھ آب خورے کے اندر پھیرا۔ آب خورے کے منہ سے یکا یک سفید بالائی اور سنہرے رنگ کا شہد نکلنے لگا۔ زمیندار اور اس کی بیوی یہ دیکھ کر خوشی سے ناچنے لگے۔ یہ دونوں پیٹو تو تھے ہی، کھانے اور دن رات منہ چلاتے رہنے کی عادت تھی۔ تیزی سے باورچی خانے کی طرف لپکے اور ایک ایک چمچ ہاتھ میں لے کر کھانا شروع کر دیا۔ کوئی 2 گھنٹے تک کھانے کے سوا اور کوئی کام نہ کیا، برابر کھاتے رہے اور اتنا کھا گئے کہ پیٹ پھول گیا۔ دونوں بے حال اپنے اپنے پلنگوں پر دراز ہو گئے اور خراٹے لینے لگے۔ ظہر کے قریب آنکھ کھلی تو جمائی پر جمائی چلی آ رہی تھی، بدن ٹوٹ رہا تھا۔ اتنے میں ایک ایسا سما دیکھنے میں آیا کہ بے اختیار ہنسنے لگے۔ میز اور کمرے کا فرش بالائی اور شہد سے ڈھکا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر زمیندار اور اس کی بیوی لگاتار کہے مارنے لگے اور اتنا ہنسے کہ ان کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ چند منٹ بعد زمیندار کی بیوی نے میاں سے کہا، میاں جی ہنسی تو بہت ہو لی، آؤ اب ذرا ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں، کمرہ اور میز صاف کر ڈالیں۔ پھر دونوں نے بڑی تیزی سے صفائی شروع کر دی۔ ابھی آدھا گھنٹہ کمرہ صاف ہونے میں پایا تھا اور آدھا باقی تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے جتنا حصہ صاف کیا تھا وہ پھر شہد اور بالائی سے بھر گیا۔ یہی حال میز کا تھا، جدھر کی میز صاف کی تھی ادھر پھر بالائی اور شہد کا ریلا بہتا ہوا معلوم ہوا۔ اس وقت زمیندار کو خیال آیا کہ کوئی ایسی صورت ہو کہ شہد اور بالائی کا یہ بہاؤ رک جائے، مگر مشکل یہ آ پڑی کہ آب خورے کے اس سیلاب کو روکنے کا منتر اسے معلوم نہ تھا۔ کتنا ہی دماغ پر زور دیتا کوئی بات سمجھ میں نہ آتی، کتنے ہی جتن کر ڈالے کچھ فائدہ نہ ہوا۔
आखिर आब खोरे का मुंह मोटे कपड़े से बांध दिया और इत्मीनान का सांस लिया, मगर वो शहद और बालाई का बहाव अल्लाह का अजाब बन गया था। अब आब खोरा एक देग के अंदर रख दिया गया। चंद लम्हों के अंदर देग भी शहद और बालाई से लबालब भर गई। गर्ज मियाँ बीवी के बनाए कुछ न बनी। घर में जितने बर्तन थे सब शहद और बालाई से भर गए। सोने के कमरे से लेकर बावर्ची खाने और मुलाकात के कमरे तक सब जगहों में बालाई और शहद भरा नजर आता था और इसके बहाव में रह रहकर तेजी ही आती जा रही थी। आजिज आकर दोनों ने मकान का दरवाज़ा खोल दिया और अब यह अनोखा सैलाब घर से निकलकर बागीचे में पहुंच गया और वहाँ भी कोई ऐसी जगह ना रही कि जो शहद और बालाई से न भर गई हो। सैलाब जमींदार और इसकी बीवी दोनों के गले तक पहुंच गया। इस वक्त इनका हुलिया देखकर हंसी रोकना मुश्किल था। इस खराब हालत में लथपथ दोनों जैसे तैसे गली में पहुंचे। गली भी शहद और बालाई से भर चुकी थी। दोनों के बदन बहुत भारी थे। रास्ता तय करना दोभर था और वो इतने थक गए थे कि कदम कदम पर हाँफने लगते थे। असर के करीब गांव की तमाम सड़कें और रास्ते सैलाब से ढक चुके थे और इस बहाव ने अपना रुख जंगल की तरफ कर लिया था। इस परेशानी की हालत में जमींदार और इसकी बीवी ने कितनी फरियादें की और मदद के लिए लोगों को पुकारा, मगर वहाँ कोई न था जो इनकी आवाज़ सुनता। ये दोनों बेहद मायूसी के साथ हाथ पांव मारते और इस हरकत से और ज़्यादा बालाई और शहद के सैलाब की लपेट में आ जाते थे। इनके डूबने में बहुत कम कसर रह गई थी। अब ज़रा इस लड़की और इसकी माँ का हाल सुनो। ये दोनों रोज़ के दस्तूर के मुताबिक अपने काम पर पहुँच गईं। नाश्ते का वक़्त आया तो आब खोरा, जो बिल्कुल असल आब खोरे की तरह था, सामने रखा और लड़की ने हमेशा की तरह आब खोरे को मुखातिब करके कहा, तुझे पहाड़ की चोटी पर जमी बर्फ़ की कसम, मुझे खुशहाल कर दे, मगर इस रोज़ आब खोरे से न शहद निकला न दूध। लड़की ने इस मंत्र को कितना ही दोहराया, कुछ असर ना हुआ। दोनों बहुत गमगीन हो गईं। ज़ोहर के वक़्त भी कुछ खाने को ना मिला। मगरिब के वक़्त जब इनका रोज़ का काम पूरा हो चुका तो ये और दूसरे मजदूर दो दो चार चार करके गांव की तरफ चले। गांव के करीब पहुंचे तो सब हैरत से देखने लगे कि एक सफ़ेद रंग के सैलाब से सारा गांव बह गया है। अब वहां से इन लोगों की तरफ बढ़ता मालूम हो रहा है। इस मौके पर इन्हें जमींदार और इसकी बीवी दोनों सैलाब में फंसे हुए नजर आए। यकजक एक देहाती ने, जो सैलाब के करीब पहुंच चुका था, नारा मारा, अरे ये तो शहद और बालाई का सैलाब है, अल्लाह की पनाह, अब क्या किया जाए। लड़की ये बात सुनते ही असल वाक़या समझ गई और इसने अपनी माँ से कहा, अम्मा, ज़मींदार ने असल आबखोरा चुरा लिया और इसकी जगह ये मामूली आबखोरा रख गया है, इसलिए इस आबखोरे ने हमें अपनी कोई करामत ना दिखाई। इधर असली आबखोरा अपना काम करता रहा और यहाँ तक नौबत पहुँची कि हर तरफ बालाई और शहद बहा बहा फिर रहा है और सैलाब बनकर किसी के रोके नहीं रुक रहा। अब आप समझ गई होंगी, जमींदार को वो दूसरा मंत्र मालूम ना हुआ जिससे बालाई और शहद उबलना रुक जाता। अम्मी ने ज़ोर से ये कहा मारा और कहा, सच कहती हो बेटी, बिल्कुल यही सूरत है। लालच में जमींदार और इसकी लालची बीवी दोनों ने हमारे लिए कुआं खोदा, मगर हम तो अपनी जगह रहे और ये दोनों अपने किए की सज़ा भुगत रहे हैं। लड़की ने कहा, ये तो खैर जो हुआ ठीक हुआ, मगर अब ज़रा अपने आबखोरे की खबर लेना चाहिए। ये कहकर दोनों साथ साथ एक दूसरे रास्ते से जमींदार के घर के पिछवाड़े पहुंची। खिड़की में सर डालकर देखा तो असली आबखोरे पर नज़र पड़ी, जिसके मुंह से बालाई और शहद बराबर उबले जा रहा था। लड़की ने फौरन ही आबखोरे को मुखातिब करके कहा, बैन बैन बान बान, भर गया ओंडा भड़े दुकान, साथ ही अपना बायां हाथ फेरा। इस हरकत से फौरन शहद का उबलना बंद हो गया। थोड़ा थोड़ा करके सैलाब का जोर ख़त्म हुआ। लोगों ने दलदल में फंसी हुई जूतियाँ और बहुत सी दूसरी चीज़ें निकालीं, फिर बड़ी सड़क पर पहुंच गए। जमींदार और इसकी बीवी की आह फरियाद किसी ने ना सुनी और ये हाथ पांव मारते मारते और चिल्लाते चिल्लाते हमेशा के लिए खामोश हो गए। इन्हें अपनी खुदगर्जी की सज़ा मिल गई। इसके बाद गांव के लोग और वो लड़की और इसकी माँ एक हफ्ते तक गांव की सफाई में मसरूफ़ रहे।
जब इस काम से फुर्सत पाई तो सब ने इकट्ठे होकर दिल से अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इसने जालिम जमींदार और इसके जुल्म से निजात दिलाई। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें।